अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिस इज़ बिंदिया, फ़िल्म टेलीविज़न एंड थिएटर एक्ट्रेस एंड सिंगर फ्रॉम पाकिस्तान। आज हम जिस मौजू पे बात करना चाहेंगे वो है पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी। अकबर सरहदी साहब बहुत ही प्यारे पामिस्ट हैं, बहुत ही सही बताते हैं। हाथ देखते हैं तो बस आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा, इस कदर सही बातें बताते हैं। हमारा हाथ देखा था तो हमें यकीन नहीं आया था कि इन्होंने तो ऐसी वो सारी बातें बता दी हैं जो किसी को भी नहीं पता था। तो हम गारंटी के साथ कह सकते हैं आप इनसे रब्ता कीजिए। पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी ये यूट्यूब चैनल है, इसको आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप इनसे एक सवाल मुफ्त में पूछ सकते हैं। बाकी अपना पूरा हाथ दिखाने के लिए आप इनसे रब्ता करें और इनके चार्जेस बिल्कुल ज़्यादा नहीं हैं, बड़े मुनासिब हैं, कोई भी इनसे रब्ता कर सकता है। पिछले प्रोग्राम में हमने इल्म जफ़र के हिसाब से कुछ नाम के हरूफ बताए थे कि ये नाम के हरूफ अगर हों तो मिजाज और तबीयत और आदत मिलती है, यानी ऐसे लोगों से निभाव यानी बहुत अच्छा हो सकता है और बहुत बेहतर हो सकता है। आज भी हम इंग्लिश के कुछ लफ्ज़ बताएंगे क्योंकि बहुत से लोगों ने हमें ये सवाल किया है कि आप इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं वो बताएं, हमें उर्दू का नहीं पता। लेकिन क्या है कि उर्दू वाले भी लोग जिन देखते हैं, तो उसके लिए जिन्हें आपको मैं वो बताऊंगा कि किसकी जोड़ी किसके साथ अच्छी रहती है। ठीक है, अगर एफ़ नाम है, एफ़ है यानी फ़े है, फ़े वालों की शादी या फ़े वालों की दोस्ती या फ़े वालों का लिंक जो है जे और जी वालों से यानी बहुत अच्छा रहता है। इसका ये मतलब भी नहीं है कि आपका नाम अगर एफ़ से आता है तो आपकी शादी अगर एस से हो गई है तो वो नहीं चलेगी, ऐसी बात नहीं है। सिर्फ ये मैं जो आपको बता रहा हूँ वो ये है कि मिजाज का मिलना, आदत का मिलना, तबीयत का मिलना, सोचों का मिलना, ये चीज़ है कि अगर एफ़ वालों की शादी जे और जी से होगी तो इनका जोड़ बहुत अच्छा रहेगा। बाकी अगर किसी यानी एफ़ वालों की अगर एस से हो गई तो ठीक है, मिजाज में हमांगी रहेगी, यानी ऊंच नीच आता रहेगा। इसी तरह एफ़ वालों की अगर बी वालों के हो गई, बिलिश जैसे नाम है, बी वालों से अगर होती है तो भी यानी थोड़ी सी प्रॉब्लम बनती है, यानी मिजाज अप डाउन होते हैं। उसके बाद जे वाले जो लोग हैं, जे वाले लोग ये इनका मिजाज जो ना यानी तीन उनसे हरूफ से मिलता है, यानी एफ़ से मिलता है, ठीक है, एफ़ से मिलता है और यू से मिलता है, एफ़ और यू से मिलता है, ठीक है। लेकिन अलिफ एन नून लाम है इनसे नहीं मिलता, यानी ए वालों से नहीं मिलता, ठीक है ना। इनका अगर ए वालों से होगा तो इनके मिजाज में अप डाउन ये चलता रहेगा। और सबसे बेहतर इनके लिए ये है कि इनकी अगर एफ़ से हो जाए, ठीक है, तो बहुत बेहतर यानी पीरियड रहता है। उसके बाद अगला नाम है टी से मिसाल ले नाम है तारिक वाले जो लोग हैं, टी वाले जो लोग हैं, ये लोग अगर शादी करना चाहें या किसी के साथ बहुत गहरी दोस्ती करना चाहें या इनकी शादी मिसाल ले लो वाई वाले से हो गई, एक वी होता है एक वाई होता है, अगर वाई वालों से हो गई तो बहुत अच्छा निभाव होगा, बहुत अच्छा सिलसिला होगा। और इनकी अगर एस से हो गई तो एक पोजीशन यानी अप डाउन रहेगी, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप अलग हो जाएंगे, इसका मतलब ये कि मिजाज का मिलना, सोचों का मिलना और एक दूसरे को समझना। बाकी अगर किसी हरूफ से होती है तो इनका यानी ये मिजाज समझ में नहीं आने वाला होता। और इसी तरह अगला लफ्ज़ है वाई, ठीक है ना। वाई वालों की शादी सीन से भी हो जाए तो भी बेहतर है और एफ़ से हो जाए तो भी बेहतर है, ठीक है। सीन से हो जाए, एफ़ से हो जाए, टी से हो जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर और बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपके नाम के हरूफ ये आते हैं तो आप कोशिश करें कि इन लोगों से दोस्ती या लिंक या कोई भी ताल्लुक़ हो तो उसको देखकर आजमा लें कि मैं किस हद तक सही कह रहा हूँ, ठीक है ना। तो प्यारे दोस्तों, इसी तरह हम ये सिलसिला जारी रखेंगे और हर हरूफ के बारे में आपको बताते रहेंगे किन की जोड़ी किन के साथ अच्छी रहेगी और किन की जोड़ी किन के साथ अच्छी नहीं रहेगी। तो शुरू करते हैं सवाल जवाब का सिलसिला। सबसे पहला जो हमें सवाल भेजा है, अरोज ने भेजा है लाहौर से। शादीशुदा हूँ, माली हालात कब ठीक होंगे? ये नाम इनका इरज है। इरज साहबा ने सवाल भेजा है, शादीशुदा हूँ, माली हालात कब ठीक होंगे? आपके हाथ में जो कामयाबी की लकीर है वो अल्लाह के फजल से अब शुरू हुई है, यानी इतने टाइम से ये लकीर रुकी हुई थी और कहीं नहीं चल रही थी। और ना चलने से मुराद ये कि हर सिलसिले का बंद होना, हर सिलसिले का ठहर जाना,
ٹھیک ہے، یہ تھا۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے ثانیہ نے میرپور خاص سے، میری زندگی میں سفر ہے کہ نہیں؟ آپ کے ہاتھ میں سفر کی 2 علامتیں موجود ہیں۔ ایک سفر تو کوئی عام سفر آپ کو آ سکتا ہے، اور ایک سفر کوئی نیکی کا سفر آپ کو آ سکتا ہے۔ اگلا سوال کیا ہے عاطف چودھری صاحب نے لاہور سے، پاکستان میں کب سیٹ ہو جاؤں گا؟ پاکستان میں کب سیٹ ہو جاؤں گا؟ پیارے دوست، آپ کے اللہ تعالیٰ نے بہت سی صلاحیتوں سے نوازا ہوا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر بہت اچھی ہے، اور آج دن تک آپ نے جس کام کا ارادہ کیا ہے، جس کام کے بارے میں سوچا وہ ہوا، تو انشاءاللہ آنے والا وقت آپ کا بہت اچھا ہے، اور پاکستان میں آپ اسی 2019 اور 2020 میں بہت زیادہ سیٹ ہو جائیں گے اور بہت زیادہ اچھی پوزیشن میں آ جائیں گے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے سعدیہ نے کوئٹہ سے، شادی کے بعد ہمیشہ مسئلے رہتے ہیں اور طلاق ہو جاتی ہے، اب جو شادی ہے وہ کیسی رہے گی؟ دیکھیں، آپ کا جو نام ہے اس کے حساب سے بھی آپ دیکھ لیں، ہم نے اگلے پروگرام میں بتایا تھا کہ ان کی کس سے ہو تو اچھی رہتی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ تھوڑے عادت اور مزاج کو بدلیں، کیونکہ آپ کے اندر قدرتی طور پر یہ ہے کہ غصہ آپ کو ایک دم آ جاتا ہے اور برداشت سے باہر ہو جاتی چیز، اور پھر آپ کی چلتی ہوئی زندگی ٹھہر جاتی ہے اور پھر آپ مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو کوشش کریں کہ شادی انہی سے کریں کہ جن سے آپ کا ستارہ اور مزاج اور عادت ملتی ہو، تو انشاءاللہ وہ کبھی نہیں ٹوٹے گی، چلتی رہے گی۔ اگلا سوال کیا ہے گل ریاض نے گجرانوالہ سے، میری شادی 2 ہوں گی، میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی؟ آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور کامیاب شادی ہوگی، اور شادی کے بعد کی زندگی بھی بہت اچھی اور بہت بہتر ہوگی۔ اگلا سوال کیا ہے انیلا نے یو کے سے، انیلا نے سوال کیا یو کے سے، شادی کو 6 سال ہو گئے ہیں، اولاد کب ہوگی؟ خود کمانے کے لائق کب ہوں گی؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی شادی جو ہے اس کو 6 سال ہو گئے ہیں، تو آپ کے ہاتھ میں اولاد کی 3 علامتیں موجود ہیں، اور اللہ کے فضل سے آپ کو کامیابی ملے گی، اور آنے والا وقت جو ہے وہ آپ کا بہت زیادہ اچھا رہے گا، اور اسی 2019 میں آپ کے مالی معاملات بہتر ہونا شروع ہوں گے اور اللہ کے فضل سے بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے اقبال نے سرحاب سے، باہر ملک جانے کا چانس ہے؟ آپ کے ہاتھ میں اقبال بھائی سفر کی لکیریں موجود ہیں، بس آپ تھوڑی کوشش کریں، انشاءاللہ آپ ضرور جائیں گے اور کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے مانور عباسی نے بحرین سے، مانور عباسی نے بحرین سے سوال کیا ہے میرے ہاتھ میں پیسہ ہے کہ نہیں؟ آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیر جو ہے وہ 1 نہیں 2 ہیں، اور آپ کی قسمت کی لکیر بھی چلتے چلتے ڈبل ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پیسہ بہت آئے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو کوشش اور جدوجہد کرنی پڑے گی۔ اگلا سوال کیا ہے محمد احمد نے فیصل آباد سے، حالات کب ٹھیک ہوں گے؟ جو بھی بزنس، جاب یا بزنس، تو محمد احمد صاحب آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ کو کاروبار کریں، آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ نوکری اور ملازمت سے آپ کو کامیابی کا کوئی امکان نہیں ہے، بس ٹائم ہی پاس کرتے رہیں گے۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے ظفر علی نے صوبیہ، ظفر علی صاحب نے سوال کیا ہے صحابی سے، میرے ہاتھ میں دولت اور شہرت ہے؟ اللہ کے فضل سے آپ کے ہاتھ میں شہرت کی لکیر تو کافی بڑی ہے، اور قسمت کی لکیر بھی بہت اچھی ہے، اور آپ کو آگے چل کے سپورٹ بھی ہوگی، اور 3 سے 4 چانس بھی آنے والے وقت میں ملیں گے 2020 اور 2021 میں۔ یہ بڑے چانس ہوں گے، اور اس میں آپ کی زندگی بدل جائے گی اور حالات بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو لائک کرتے رہیں، سبسکرائب کرتے رہیں، اور ایک بات یاد رکھیں، گھنٹی کے نشان پر کلک کرنا مت بھولیے گا۔